बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि पंजाब के हवाले से सिविल जज और उसके अलावा एडिशनल सेशन जज, उसके लिए जो पोस्ट है वो अनाउंस हो चुकी है। और 22 मई यानी कि कल उसकी आखिरी तारीख़ है। जिन लोगों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई, एक तो वो कल अपना प्रोसेस कंप्लीट कर लें। उसके अलावा केपी के उसकी भी पोस्ट ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी है और बलूचिस्तान की पोस्ट आलमोस्ट कुछ दिनों में अनाउंस हो जाएगी। इस वक्त सबसे बड़ा क्वेश्चन यही है कि इम्तिहान कब होंगे, तैयारी किस तरह की जाए। और ख़ास तौर पे वो लोग जो घर में बैठ के तैयारी करना चाहते हैं, जिसकी दो वजह है कि एक तो एकेडमी की हैवी फीसेस, उसके अलावा जब वो अपने बाहर किसी भी स्टेशन से आते हैं, छोटे स्टेशन से लाहौर की तरफ आते हैं, यहाँ पे हॉस्टल के ड्यूज़, ट्रांसपोर्टेशन के ड्यूज़ और मेसिंग के ड्यूज़ वो इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि बहुत से ऐसे लोग जो चाहते हैं कि वो ये अटैम्प्ट दें लेकिन नहीं दे पाते। या उसके अलावा कुछ लोग ऐसे हैं जो अपने घरेलू मजबूरियों की वजह से, मसरूफियात की वजह से अपने घर से नहीं निकल पाते। या वो लोग जो दिन में काम करते हैं और उनके पास सिर्फ एक ही टाइम होता है रात का कि जहाँ पर वो कुछ तैयारी करें, लेकिन कोई भी ऐसी अकेडमी नहीं है जो रात के वक्त उनको तैयारी करवाए। तो बहुत से बच्चे बहुत दिनों से मैं कह रहे थे कि सर इसके हवाले से कोई ना कोई हमें सोल्यूशन दें। और ख़ास तौर पर वो सारे बच्चे जो घरों में बैठ कर तैयारी करना चाहते हैं, वो इसी हवाले से बार बार कह रहे थे कि सर कि एक तो महंगाई है, हालात ऐसे हैं, तो कोई ना कोई ऐसी चीज़, कोई ना कोई ऐसा प्रोग्राम, प्लान या पैकेज हमें दें जिससे हम घर बैठे तैयारी कर सकें। तो ऐसे तमाम लोग जो अपने घरों में बैठकर सिविल जज, मजिस्ट्रेट, एडिशनल सेशन जज की तैयारी करना चाहते हैं, उन सब लोगों के लिए एक तो मैं उनको तरीक़ाकार भी बता देता हूँ और दूसरा उन लोगों के लिए एक मेरी तरफ से छोटी सी खुशखबरी कह लें या जो मैं अपनी तरफ से कर सकता हूँ। डेफ़िनेटली हम लोग यहाँ पर कोई 10-15 लाख रुपए किराया देते हैं। उसके अलावा हमारा बाकी जो स्टाफ है उनकी पेमेंट्स वगैरह होती हैं, तो हमारी भी मजबूरी होती है। हम चाहते हैं कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दें, बट जब हर महीने किराया और ये सारे मामलात होते हैं तो हम एक लिमिट में रहते हुए ही ये कर सकते हैं। पर इस बार जो मैंने किया है वो आई थिंक पहले जब भी हम डिस्काउंट देते हैं वो 25% या 40% होता है। बट इस बार जो हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर्स का मतलब क्या है, कुछ लोगों को अभी तक ये चीज़ क्लियर नहीं हुई। वो समझते हैं कि शायद जो यूट्यूब पर अवेलेबल है वही रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं। ऐसा नहीं है। इनफैक्ट हमारी भी कोई लिमिटेशंस हैं, रेस्ट्रिक्शंस हैं यूट्यूब के ऊपर डाटा अपलोडिंग के हवाले से, पॉलिसीज़ हैं कुछ यूट्यूब के हवाले से भी हैं। तो उसमें हम 10% सिलेबस वो अपलोड करते हैं और जो 90% सिलेबस होता है वो पर्टिकुलरली हमारे जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स होते हैं हम उनको एक सीक्वेंस में अलाउ करते हैं। तो लिहाजा वो तमाम लोग जो अपने घरों में बैठकर तैयारी करना चाहते हैं, हमारे तमाम जो सिविल जज, मजिस्ट्रेट और एडिशनल सेशन जज के रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं जो कि इन डिटेल हैं, जिसमें पेपर पैटर्न्स, पेपर के क्वेश्चंस, उसके अलावा एक सेक्शन वाइज व्यू, अंडरस्टैंडिंग, तमाम की तमाम चीज़ें। एक सिंपल मिसाल अगर मैं आपको बताऊँ तो सीपीसी के अगर आपको ऑनलाइन यूट्यूब पर कोई 8 या 10 वीडियोज़ नज़र आएँगी, तो एक्चुअली वो 90 प्लस हैं, सीआरपीसी 100 प्लस हैं, कानून शहादत ऑर्डर ऑलमोस्ट 50 वीडियोज़ हैं, कॉन्स्टिट्यूशन 50 प्लस वीडियोज़ हैं। तो इट मीन्स कि ये तमाम जो अक्सर लोग पूछते हैं सर इन डिटेल हमें कहाँ से व्यू मिल सकता है, तो जो हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स होते हैं उनको इन डिटेल व्यू हम देते हैं। उसके लिए जो चार्जेज़ हैं मैं उनमें 50% डिस्काउंट, मतलब अब आप एक बहुत ही रीज़नेबल उस फीस में अपने घर में बैठकर तैयारी कर सकेंगे। घर में बैठ के कैसे तैयारी कर सकेंगे? रिकॉर्डेड लेक्चर्स का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है? आपको पता है कि आजकल पाकिस्तान में इंटरनेट इश्यूज़ की वजह से ऑनलाइन जो लाइव क्लासेज़ हैं वो भी थोड़ी-सी मुश्किल हो चुकी हैं। उसके अलावा फ़िज़िकल का मैंने आपको बताया कि मसाइल और उस वजह से कुछ लोग अपने जो है वो डोमेस्टिक इश्यूज़ की वजह से नहीं कर सकते। तो रिकॉर्डेड लेक्चर्स का ये फ़ायदा होता है कि इसमें आप एक तो जितनी बार उसको मर्ज़ी देखना चाहें देख सकते हैं और दूसरा कोई टाइम नहीं होता। होते ये सीक्वेंस में है, आप कोई भी लेक्चर स्टार्ट करें, अपनी मर्ज़ी से, अपनी ईज़ पर आप अपने कामों के दौरान जब टाइम मैनेज करते हैं, उस दौरान आप इसको देख सकते हैं और हर सब्जेक्ट के साथ उसके पास पेपर के क्वेश्चंस, उसके रेलेवेंट जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मज़ीद आ रहे हैं वो भी, और मज़ीद हमारे जितने बच्चे हैं, हम उन सब लोगों के लिए अपने एक स्पेशल जो नोट्स मैं खुद तैयार कर रहा हूँ, वो नोट्स ऐसे, क्योंकि मैंने जब डिफरेंट गाइड्स को देखा जो इस वक्त चल रही हैं सिविल जज के हवाले से, तैयारी के हवाले से, तो उनमें मैक्सिमम क्वेश्चंस गलत हैं। ये एलएलबी के पैटर्न के ऊपर है। जुडिशियल एग्जामिनर को ना एलएलबी का पैटर्न चाहिए, ना वो उस तरह के सवाल चाहिए जिस तरह वहाँ पर दिए गए हैं। प्रोपोजिशंस अगर सॉल्व की गई हैं तो गलत, कंसेप्ट दिए गए हैं तो गलत है। बच्चा यहाँ से पढ़ेगा तो कैसे करेगा? अब नो डाउट तैयारी का सबसे बेस्ट वे है बेयर एक्ट्स, उनकी एक थारो और डीप अंडरस्टैंडिंग, बट कम वक्त की वजह से पॉसिबल नहीं है। दैट्स वाई हमने क्या किया है कि हमारे जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, बट जो नोट्स के बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो वो अभी तक मुकम्मल तैयार नहीं हुए।
تو اس لیے ہم نے اس کو ریسٹرکٹ کیا. جو ہمارے رجسٹرڈ اسٹوڈنٹس ہوں گے، جیسے جیسے میں روزانہ 3 سے 4 کوشچنس کے نوٹس اپ گریڈ کر رہا ہوں، پروپوزیشن سالو کر رہا ہوں، پاس پیپر کے کوشچنز اور جو ایکسپیکٹڈ کوشچنز ہیں وہ سالو کر رہا ہوں، وہ ساتھ ساتھ میں گروپ میں شیئر کرتا جا رہا ہوں، جس کے حوالے سے جو ٹیسٹ ہے وہ چلتا جائے گا. جیسے فار ایگزامپل میں نے کل اگر اسپیسیفک ریلیف کا ٹیسٹ پہلا دن ہے ہمارا، میں نے لینا ہے، تو میں نے 3 سوال اس کے جو ہے نوٹس پہلے بھیجے ہیں، ساتھ اس کا ریکارڈڈ لیکچر بھیجا. اس میں آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ ریکارڈڈ لیکچر سنتے ہیں، ریکارڈڈ لیکچر میں آپ سیکشن وائز ویو لے لیتے ہیں، اور اگر آپ کو اس میں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی تو ساتھ نوٹس ہوتے ہیں. اب نوٹس اور ریکارڈڈ لیکچر، اب نوٹس کے اکارڈنگ کوشچن آنسرز جو ہمارے ہیں نوٹس کی ہیڈنگ پہ بیس کرتے ہوئے وہ الگ سے ویڈیوز میں ریکارڈ ہو رہے ہیں. تو اٹ مینس کہ جب آپ کوئی بھی چیز تیار کرنا چاہیں گے تو آپ کے پاس ایک کمپلیٹ میٹیریل ہوگا جس میں بیریکٹ کی لفظ بلفظ انڈرسٹینڈنگ ہوگی، ساتھ وہ جو کوشچن میں نے آپ کو نوٹس میں بھیجا وہ، اور اس نوٹس میں دیے گئے کوشچن کے آگے فردر انڈرسٹینڈنگ، اور پیپر میں اس کو اٹیمپٹ کرنے کا طریقہ کار. تو اس طرح وہ لوگ جو اپنے گھروں میں بیٹھ کر سسٹمیٹک وے سے تیاری کرنا چاہتے ہیں، وہ ایک کیونکہ آڈیو لیکچرز کے ساتھ یا وہ سلائڈز کے ساتھ تیاری میرے نہیں خیال کہ پاسبل ہے جب تک آپ کے پاس مٹیریل، اور پھر اس کے بعد جب تک آپ اس کو لکھ کر یاد نہیں کریں گے پاسبل نہیں ہے کہ آپ سول جج کی تیاری کر سکیں. اب لکھ کر اس کو ایویلیویٹ کروانا، اس سارے مقصد کے لیے مزید جو ہمارا کریش کورس تھا اس کے حوالے سے بھی کافی لوگوں نے ہمیں ریکویسٹ کی، تو اس کی فیس میں بھی میں نے کچھ جو ہے وہ کمی کر دی ہے، تاکہ وہ لوگ جو کریش کورس جوائن کر کے اپنی تیاری کرنا چاہیں تو وہ بھی گھر بیٹھے بہترین طریقے سے اپنی تیاری کر سکے. مقصد یہی ہے کہ وہ سیریس کینڈیڈیٹ جو کسی مجبوری کی وجہ سے اگر کسی بڑی سٹی میں نہیں آ سکتے تو کم از کم ان کو وہ تمام فیسلٹیز ان کے ڈور سٹیپ پر دی جائیں جس سے وہ تیاری کر سکیں. اس حوالے سے ڈسکشنز گروپ ہم کریٹ کر رہے ہیں، اور ساتھ ویسے تو ہم ایسا نہیں کرتے تھے کہ ہمارا جو آن لائن سیشن اور ریکارڈڈ لیکچرز کا جو معاملہ وہ ہمیشہ الگ رہتا ہے، بٹ اب انشاءاللہ کیونکہ ٹائم بہت شارٹ ہے، بچوں کی کیوریز زیادہ ہوں گی، جب وہ زیادہ پڑھیں گے تو اب ڈیلی بیس پر ایک پرٹیکولر ویڈیو کیوری سیشن زوم پہ، کہ جس کے اندر لائیو آن لائیو آپ اپنا کوئی بھی جو سوال اس دن کے حوالے سے ہوگا وہ پوچھ سکیں گے، تاکہ اگر کوئی کیوری لیکچر کے دوران رہ جاتی ہے کسی وجہ سے آپ کوئی سوال نہیں پوچھ پاتے، تو میں نے جو پلان کیا وہ یہی ہے کہ مجھے جب بھی ٹائم ملے گا گاڑی میں آتے جاتے ٹریولنگ کے دوران یا کہیں پر بھی، میں زوم لنک آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، اور اس زوم لنک میں جو بھی ہمارا آپس میں کمیونیکیشن ہے وہ ہوگی، اور اس میں آپ لوگ کوئی بھی جو کویشچن ہے وہ کر سکیں گے تاکہ میں آپ کو اس کا جواب دے سکوں. تو انشاءاللہ جو لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں وہ اگر اس وجہ سے پریشان ہے کہ وہ بگ سٹیز میں نہیں آ سکتے، اس وجہ سے پریشان ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے، یا اس قسم کے تمام جو ان کے لیے ہرڈلز تھیں اس اپنے گول کو اچیو کرنے کے لیے، میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا کہ میں اس میں آپ سب لوگوں کو ہیلپ آؤٹ کروں. کیونکہ ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو لاء کی فیلڈ ہے میں اس کا مقروض ہوں. اللہ تعالیٰ کی ذات کا لاکھ لاکھ شکر ہے، لیکن جو سبب بنا وہ یہ لاء کی فیلڈ بنی کہ جس کی وجہ سے اللہ نے مجھے اتنی عزت دی، جہاں پر میں جاتا ہوں لوگ مجھے پہچانتے ہیں، جانتے ہیں، ایک اچھی فیلنگ بھی آتی ہے. بٹ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم ایک پازیٹیو ایٹیٹیوڈ اسی چیز کو لے کر اپنے معاشرے میں پھیلائیں، اور ان تمام لوگوں کی مدد کرنے کی کوشش کریں کہ جو واقعی زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان مسائل کی وجہ سے نہیں کر پاتے. اگر مزید اس حوالے سے کوئی کویشچنز ہو تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. ویسے آن لائن سیشن وہ آلریڈی ہمارا پہلے کنٹینیو تھا، ریگولر سیشن وہ چل رہا تھا. مزید جو ہمارا ٹیسٹ سیشن جو ہم آلریڈی اناؤنس کر چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہ کل سے اس کے مطابق ٹیسٹ وغیرہ جو ہے وہ کل سے سٹارٹ ہو جائیں گے. 3 4 یا 5 کویشچنز ڈپینڈنگ اپون دا لینتھ آف دا کویشچن جو بچہ آسانی کے ساتھ کر سکے ہم روزانہ کی بیس پہ بچوں کو کروائیں گے. اور اگر کوئی بچہ اس کو اچھے طریقے سے اٹیمپٹ نہیں کر پا رہا ہوگا تو وہاں پر پھر ہم اس کو گائیڈ بھی کریں گے، یاد کروائیں گے، لکھوائیں گے. اگر کوئی بچہ 3 سے 4 سوال ایک دن میں اچھے طریقے سے کرتا ہے، اٹ مینس کہ اس کے پاس جو اوور آل میٹیریل آ جائے گا، آلموسٹ 60+ ڈیز ہیں اس کے پاس، 200 کے قریب کویشچنز ہوں گے، اور اگر ہر پیپر کے لیے آپ کے پاس 40 to 50 کویشچنز کا اچھا میٹیریل ہے، بڑے آرام کے ساتھ آپ اس کو کراس اور جتنے بھی آپ کا ایگزام ہے اس کو کریک کر سکتے ہیں. اس کے حوالے سے مزید امتحان کی تیاری کیسے کرنی ہے، کیا طریقہ کار ہے، ہم مائنر ایکٹس پہ فوکس کریں گے. اس کا آلریڈی لیکچر ایک اپلوڈ ہو چکا ہے. پھر اس کے بعد پیپر اٹیمپٹ کیسے کرنا ہے، اس کے تمام ٹیکنیکس لکھنے کی حد تک اور باقی تمام باتیں، پیپر میں کتنی لینتھ ہونی چاہیے، کویشچن کیا ہونا چاہیے، وہ آلریڈی اپلوڈڈ ہے. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میری کوشش ہوتی ہے میں سب لوگوں تک پہنچاؤں، بٹ لمیٹڈ ریسورسز کی وجہ سے جو فل ایک پیکج ہوتا ہے ہمارا ہم ڈیفینیٹلی اپنے رجسٹرڈ اسٹوڈنٹ تک ہی اویلیبل کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ جب اس معاملے میں خود کو رجسٹر کریں گے تو آپ کی تیاری کے حوالے سے جتنے بھی مسائل ہیں وہ حل ہو جائیں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.